बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, मीर रजा केस में अहम पेशरफ्त। मकतूल के वालिदैन ने जुडिशल कमीशन बनाने से इनकार कर दिया है। मीर रजा के वकील जबरान नासिर ने कहा, मीर रजा के अहले खाना ने किसी जुडिशल कमीशन की दरख्वास्त या रजामंदी नहीं दी। इस मरहले पर अहले खाना जुडिशल कमीशन के क़याम को ज़रूरी नहीं समझते। मीर रजा केस की तहकीकात के लिए नई तहकीकाती टीम तश्कील दे दी गई है। मीर रजा के अहले खाना नई तहकीकाती टीम से मुलाकात करेंगे। सिंध हुकूमत सहूलतकारी के नाम पर रुकावटें या बहाम पैदा करने की कोशिश ना करे, ये कहना था मीर रजा के वालिद का। मज़ीद क्या तफसीलात हैं बताने के लिए हमारे साथ शहबाज खान मौजूद हैं। शहबाज खान, बताइएगा, जुडिशल कमीशन बनाने से इनकार कर दिया गया है वालिदैन की जानिब से? जी बिल्कुल, गुज़िश्ता रोज वज़ीर दाखिला सिंध और मेयर कराची ने मीर रजा अली के वालिदैन से मुलाकात की थी और उसमें उन्होंने बताया था कि सिंध के ज़ेर इजलास होने वाले इजलास के अंदर होने वाले इजलास में फैसला किया गया है कि केस के ऊपर जुडिशल कमीशन जो है वो बनाया जाए, जिस पर आज एक स्टेटमेंट सामने आया है मीर रजा के अहले खाना और वकील की जानिब से, जिसमें उनका कहना है कि किसी जुडिशल कमीशन की दरख्वास्त या रजामंदी की जाहिर नहीं की गई है अहले खाना की जानिब से, और इस मरहले में अहले खाना जुडिशल कमीशन के तो जरूरी नहीं समझते। मीर रजा के अहले खाना का ये भी कहना है कि जो नई तहकीकाती कमेटी क्राइम एंड इन्वेस्टिगेशन आमिर फारूकी की ज़ेर सदारत बनाई गई है, हम सिर्फ उस पर एतमाद रखते हैं और उनसे पूरा भरोसा है कि वो अपनी इन्वेस्टिगेशन को जो है वो मुकम्मल करेंगे और 4 से 5 रोज के अंदर जो है वो रिजल्ट सामने आ जाएगा। ताहम जो अहले खाना है मीर रजा अली के, उनका ये कहना है कि इस केस के किसी जुडिशल कमीशन का जो है वो इनेकात जरूरी नहीं है और उनकी जानिब से जो है ना कोई दरख्वास्त दी जाएगी ना ही कोई गुजारिश की जाएगी, और उनका पूरा दारोमदार जो है वो भरोसा जो है वो नई बनने वाली तहकीकाती कमेटी पर है कि वो अपना काम मुकम्मल करेगी और उसके नताइज जो है वो आवाम के सामने रखेगी। जी अच्छा, ये भी बताइएगा शहबाज के जो गेस्ट हाउस है, मशकूक गेस्ट हाउस, उसको ताले लगा दी गई हैं पुलिस की जानिब से और मशकूक होने पर बंद किया गया है। मजीद इस हवाले से क्या डिटेल्स? जी बिल्कुल, मीर रजा अली के वालिद की जानिब से जो है वो गेस्ट हाउस को मशकूक करार किया गया था, जिससे पुलिस ने कार्रवाई करते हुए गेस्ट हाउस पर जो है वो ताले लगा दिए और गेस्ट हाउस से तकरीबन काम करने वाले 6 अफराद को हिरासत में लिया गया है। मजबूरी तौर पर जो है अब तक 21 अफराद को पुलिस ने हिरासत में लिया, ऐसा बताया जा रहा है तहकीकाती ज़राए की जानिब से। ज़ेर हिरासत अफराद में न सिर्फ 6 अफराद गेस्ट हाउस के हैं बल्कि मीर रजा के दोस्त, बिजनेस पार्टनर भी जो है वो शामिल हैं और तहकीकाती ज़राए का ये भी कहना है इन तमाम अफराद के बयानात जो है वो रिकॉर्ड किया जा रहे हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया शहबाज, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। कराची में नौजवान ताजिर मीर रजा अली कत्ल केस का मामला तहकीकात के लिए बनाई गई कमेटी का पहला इजलास आज होगा। इजलास कमेटी के सरबराह DIG क्राइम एंड इन्वेस्टिगेशन आमिर फारूकी की ज़ेर सदारत होगा। कमेटी केस में पहले से होने वाली तहकीकात का आज सरे-नौ जायजा लेगी। तहकीकाती ज़राए के मुताबिक कमेटी मीर रजा अली की पहली और दूसरी पोस्टमार्टम रिपोर्ट का भी बगौर जायजा लेगी। केस से मुतल्लिक हासिल CCTV फुटेज का भी जायजा लिया जाएगा। इजलास के बाद कमेटी जाए वक़ुआ का मुआयना करेगी। कमेटी के अरकान मीर रजा के वालिदैन से भी मुलाकात करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नए जजेस तैनाती समरी की मंजूरी न होने का तनाज़ा। सदर की जानिब से समरी मंजूरी न होने के खिलाफ दरख्वास्त पर नोटिस जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने नोटिस जारी किए। वज़ीर आज़म और सदर को सेक्रेटरीज के जरिए कल के लिए नोटिस जारी किए गए हैं। वज़ारत क़ानून को भी कल के लिए नोटिस जारी। जवाब तलब जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर का वफाकी हुकूमत पर शदीद बरहमी का इज़हार। कहा, समरी किस स्टेज पर रुकी हुई है, वफाकी हुकूमत क्या कर रही है, आपकी कोई दिलचस्पी नहीं। ऐसे लगता है वफाकी हुकूमत को इस मुताल्लिक कोई दिलचस्पी नहीं क्या हो रहा है। हमने सोचा वफाकी हुकूमत अपनी जिम्मेदारी पूरी करेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आला अदलिया की जजेस की तैनाती के साथ क्या हो रहा है। अदालत ने वफाकी हुकूमत से कल तक जवाब तलब करते हुए समाअत मुलतवी कर दी है। आपको बताते चलें, इस्लामाबाद हाई कोर्ट नए जजेस तैनाती समरी की मंजूरी न होने का तनाज़ा। सदर की जानिब से समरी मंजूरी न होने के खिलाफ दरख्वास्त पर नोटिस जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने नोटिस जारी किए। वज़ीर आज़म और सदर को सेक्रेटरीज के जरिए कल के लिए नोटिस जारी।
اور اب بات کریں گے تیسرے مرحلے کے آزاد کشمیر کے الیکشنز کی۔ تو آزاد کشمیر کا الیکشن پیپلز پارٹی کے LA 15، 16 اور 17 میں پولنگ سٹیشنز پر مبینہ بے ضابطگیوں کی شکایات۔ کہا کہ LA 15 میں پولنگ ایجنٹ کو قانونی ذمہ داریاں ادا کرنے سے روکنے کی شکایت۔ پولنگ ایجنٹ کی غیر موجودگی میں پولنگ جاری رکھنے کا الزام۔ پیپلز پارٹی نے پریزائڈنگ آفیسر پر سنگین کوتاہی کا الزام عائد کر دیا۔ پولنگ ایجنٹ کو فوری بحال کیا جائے، پولنگ ایجنٹ کو نکالے جانے کا وقت ریکارڈ کیا جائے۔ پولنگ کے متعلقہ حصے کی مکمل جانچ کا بھی مطالبہ، اور LA 16 میں پولنگ ایجنٹس کی غیر موجودگی میں نون لیگ کے کارکنوں کی جانب سے بیلٹ پیپرز پر مہرے لگانے کا بھی الزام۔ جبکہ سینیٹر شہری رحمان کا آزاد کشمیر میں پولنگ میں تاخیر اور پولنگ ایجنٹس کو روکنے پر شدید تحفظات۔ کہا LA 16 کے پولنگ سٹیشن 61 اور LA 15 کے متعدد پولنگ سٹیشنز پر بروقت پولنگ شروع نہ ہونا تشویشناک ہے۔ پولنگ میں تاخیر کا خمیازہ ووٹرز کو نہیں بھگتنا چاہیے۔ ضائع وقت پورا کر کے ووٹرز کو حق رائے دہی کا مکمل موقع دیا جائے۔ LA 16 کے پولنگ سٹیشنز 119 سے 120 پر پیپلز پارٹی کے ایجنٹس کو داخلے سے روکنا انتخابی شفافیت پر سنگین سوال ہے۔ LA 15 کے پولنگ سٹیشن 158 سے پیپلز پارٹی کے پولنگ ایجنٹ کو باہر نکالنے کا نوٹس لیا جائے۔ پولنگ ایجنٹس کو انتخابی عمل کی نگرانی سے روکنا شفاف انتخابات کے منافی ہے۔ الیکشن کمیشن فوری مداخلت کرے، پولنگ عملے یا انتخابی سامان کی کمی دور کرنے کے لیے فوری متبادل انتظام کیا جائے۔ آزاد جموں کشمیر انتخابات کے تیسرے مرحلے میں پونچھ ڈویژن کے 2 اضلاع باغ اور حویلی کے 4 حلقوں میں پولنگ کا عمل جاری ہے۔ شیڈول میں تبدیلی کے بعد 2 اضلاع پونچھ کے 5 اور سدنوتی کے 2 حلقوں میں انتخابات مؤخر کر دیے گئے ہیں۔ جن 4 حلقوں میں پولنگ ہو رہی ہے وہ توجہ کا مرکز ہے کہ وہ بڑی سیاسی جماعتوں مسلم کانفرنس اور IPP کے سربراہان اور سابق وزراء اعظم سردار عتیق اور سردار تنویر الیاس سمیت وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل راٹھور بھی اپنی قسمت آزما رہے ہیں۔ اسی بارے میں مزید ڈیٹیل جانیں گے اقبال میر سے۔ اقبال میر، بتائے گئے اس حوالے سے 4 حلقوں میں پولنگ ابھی اس وقت جاری ہے، کیا کہیں گے؟ اس حوالے سے کیا صورتحال ہے؟ آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کے انتخابات کا تیسرا مرحلہ جاری ہے۔ آج ضلع باغ اور ضلع حویلی کے 4 جو انتخابی حلقے ہیں یہاں پر پولنگ ہو رہی ہے۔ میں موجود ہوں حلقہ LA 15، یہ وسطی باغ ہے۔ اس حلقے میں مجموعی طور پر 30 امیدوار جو ہے آمنے سامنے ہیں۔ یہاں پر 1,14,000 سے زائد ووٹر جو ہے آج اپنا حق رائے دہی استعمال کر رہے ہیں۔ یہاں پر جو استقامت پاکستان پارٹی کے سربراہ ہیں سردار تنویر الیاس وزیر اعظم ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر جو سابق وزیر حکومت مشتاق احمد منہاس مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے، جبکہ ضیاء القمر ان کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے، اور جماعت اسلامی کے محمد خان بھی یہاں پر جو ہے قسمت آزما رہے ہیں۔ ان کے درمیان یہاں پر کانٹے کا مقابلہ متوقع ہے۔ حلقہ جو LA 15 ہے، اس حلقے میں یہاں جس جگہ پہ میں موجود ہوں یہ بنی پساری کا پولنگ اسٹیشن ہے۔ اس میں جو ہے مجموعی طور پر 773 ووٹرز ہیں جو آج یہاں پر اپنا حق رائے دہی استعمال کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں آپ کو بتاتا چلوں کہ مجموعی طور پر یہاں پر 213 پولنگ اسٹیشن بھی قائم کیے گئے ہیں۔ 213 پولنگ اسٹیشنز قائم کیے گئے ہیں۔ بہت شکریہ اقبال میر۔